बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के भेद खूब जानता है। टीवी टुडे की ईद ट्रांसमिशन के साथ आपकी खिदमत में टीवी टुडे के देखने वालों और सुनने वालों को हमारी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मूसा खान और मेरे साथ प्यारी सी गॉर्जियस से मेरी को होस्ट मौजूद है निदा खान। जी हाँ, टीवी टुडे की आज की जो ईद ट्रांसमिशन है ये सजाई हुई है टीवी टुडे ने आपके लिए। ईद ट्रांसमिशन पर स्पेशली जो हमारे टीवी टुडे के नाजरीन हैं, देखने वाले हैं, सुनने वाले हैं, उनके लिए ईद ख़याल पेश कर रहे हैं हम लोग। आज जो महफिल सजी है वो आप लोगों के लिए है ईद ख़याल। जी बिल्कुल, ईद ख़याल SOPs का ख़याल रखना है और जो इस वक्त पेंडेमिक चल रहा है कोरोना का, आपको पता है पूरी दुनिया इससे दो चार है, हमारा मुल्क, हम लोग भी इसके उस जद में आए हुए हैं, तो हमें इसका ख्याल रखना है और इससे अपने आप को बचाना है। मास्क का इस्तेमाल करना है, क्यों निदा? बिल्कुल ज़रूरी है। जो SOPs हम लोगों के लिए डिसाइड की गई हैं वो हमारे भले के लिए हैं। जी बिल्कुल, हमारे भले के लिए हैं। हमने मास्क का इस्तेमाल करना है, सोशल डिस्टेंस रखना है और अपना ख्याल रखना है, अपने चाहने वालों को, अपने घर वालों को, अपनी फैमिली का ख्याल रखना है और अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखना है। इसीलिए तो टीवी टुडे ने आपका ख्याल रखते हुए इस ईद ट्रांसमिशन का नाम भी यही रखा है, ईद ख़याल। ईद ख़याल, ईद ख़याल आपके लिए है। और इस चैनल की तवस्सुल से, चैनल की तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से, मेरी तरफ से, निदा की तरफ से आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। टीवी टुडे लेकर आपके लिए आया है। और कैसे हो सकता है कि ईद का दिन हो और आपके पसंदीदा फनकार, आपके चाहने वाले, जिनको आप चाहते हैं, और ये आप सबके भी जाने पहचानी शख्सियत है और इस मुल्क का सरमाया है, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस हैं, राशिद महमूद साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मूसा, निदा, थैंक यू। बड़ी लंबी तमहीद, बड़ा लंबा लफ्ज़ों का चुनाव और एक इन बिटवीन जो कम्युनिकेटिव एक एलिमेंट होता है। आज मैंने इस बच्ची को तो पहली बार देखा है, तुझसे तो मैं शनासा हूँ जी, तूने काम भी किया है मेरे साथ, कई बार किया हुआ है, तो इट्स ए प्लेयर फॉर मी कि इस टीवी टुडे के आज इस ईद के दिन के प्रोग्राम में कि हम आपके साथ बैठे हैं और बैठ के बातें करें। लव यू, बहुत शुक्रिया आप आए और आपको ईद बहुत बहुत मुबारक हमारी तरफ से, हमारी टीम की तरफ से। अच्छा निदा, दूसरी शख्सियत हमारे पास बहुत बड़ी बैठी हुई है, जरा आप तारुफ कराती चले। वैसे किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, वैसे ये बिल्कुल भी, मूसा ने बिल्कुल ठीक बोला, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताती चलूं कि बच्चे बच्चे के दिल में ये है, हर बड़े के दिल में है। मेरी मम्मी अक्सर मुझे बोलती हैं कि मेरी मम्मी इनकी बहुत बड़ी फैन है। जी, शेर मियां दाद खान साहब हमारे साथ मौजूद है। वेलकम टू द शो जी। शुक्रिया भाईजान। वेलकम सर। सबसे आपको ईद मुबारक हो और टीवी टुडे देखने वालों को ईद मुबारक हो और मेरे जो हमारे सीनियर हैं बड़ी बड़ी मुबारक। और मुझे अच्छा लग रहा है कि मुझे अपना वो याद आता है जी, अपना स्ट्रगल टाइम, अभी भी हम स्ट्रगल में ही हैं जी, तो लेकिन जब मैं आपको देख रहा हूँ और मैं आपके लिए दुआ दूँ, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे और इज्जत की बुलंदियों पे ले जाए। अरे थैंक यू। हम भी आपको वेलकम करते हैं दिल की गहराइयों से। और माशाल्लाह आपने, जाहिर है ईद का दिन है तो गाने भी चलेंगे और मौसीकी की बात भी होगी, शायरी भी होगी। इतने बड़े बड़े लेजेंड हमारे पास मौजूद है। शेर मियां दाद साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, माशाल्लाह इंटरनेशनल नाम है इनका, सिंगर भी है, म्यूजिक डायरेक्टर है और सबसे बड़ी बात है कि कवाल हैं, बहुत बड़े माशाल्लाह और इंटरनेशनल लेवल के हैं। आजकल पाकिस्तान में एक छोटा सा भी बच्चा कोई गाना गा ले तो उसको कहते हैं कि जी इंटरनेशनल हो गया। इंटरनेशनल असली ये हैं, इन्होंने अपनी रिस्पेक्ट बनाई है, इन्होंने अपना काम पूरी दुनिया में फैलाया है और हमें ऐसे लोगों की दिल से रिस्पेक्ट करनी चाहिए, दिल से इनको वेलकम करना चाहिए। आप जरूर देखें इनको क्योंकि ये बहुत मेहनती हैं माशाल्लाह। जी बिल्कुल, ये महफिल सजी हुई है ईद ख़याल। बात आगे बढ़ाएंगे, मेहमानों से बात करेंगे। और बाबा जानी जी, आपसे तो जाहिर है एक लगाव है हमारा, आप सब लोगों का लगाव है, पूरे इस मुल्क का आपसे लगाव है माशाल्लाह। और ईद की कुछ बातें हो जाए, कुछ
आपसे मैं पुरानी ईद की बात करूंगा और कुछ मौजूदा ईद की बात करूंगा, बताइए जरा। देखो मूसा, ईद का जो त्यौहार है ये इस रमजान के बाद ये जो ईद उल फितर है ये एक रब का इनाम है मुस्लिम्स के लिए, और हमेशा से जब से ये सारे का सारा हुआ है। ईद जो है उम्र के किसी भी हिस्से में हो, ये एक प्लेयर है, एक ऐसा प्लेयर है जो रब की तरफ से आप रमजान की वो जो तमाम बरकतें रब मल्टीप्लाई करके हमारे, क्योंकि रोजा जब हम रखते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ रब की रजा के लिए होता है। हर नेमत उसकी दी हुई आपके पास मौजूद है, बेशक, लेकिन रमजान में वो सब रखी हुई जो उसके कवायद ज़वाबित रख दिए गए, आप उसके हिसाब से बैठते हो और फिर उसकी रजाओं के लिए रोजा रखते हो और उसी की रजा के लिए फिर उसको इफ्तार भी करते हो। बेशक, ये इनाम है ये ईद हमें। ये प्लेयर जो है ये सारी जिंदगी होता है। जब मैं बच्चा था तो ईद का जो त्यौहार होता था, रात को जो शॉपिंग करके आए हुए कोई निकर या शर्ट या शूज या जो भी, वो नींद तो आती नहीं थी और उठ के ठहर ठहर के अपने कमरे में अपनी अलमारी में वही चीजें निकाल के बार बार देखते थे क्योंकि वहीं पड़ी हुई, हालांकि उसने कहाँ जाना है। तो सुबह तक ये प्रोसेस होता था और ये हर उम्र के उस हिस्से में जिसको बचपना कहते हैं सबके लिए ये एक क्रिश्मा हो। उसके बाद ये हुआ कि जो उम्र बढ़ती चली गई, ईदियां मिला करती थी। अब इस आलम पीरी में हमें तो 5 रुपए मिलते थे तो समझ नहीं आती थी खर्च कैसे होंगे। आज के बच्चे को आप 5,000 भी दे दे तो देखते लो पता ही नहीं चलता, वो बड़ा दादा ने पता नहीं क्या आतमताई कर लात मार। तो ये सारा मोमेंटम और वक्त का खेल है, लेकिन ईद जो है वो बहरहाल एक प्लेयर और एक रब की तरफ से इनाम होता है। एक वो ईद होती थी जो गांव में हुआ करती थी। जब हमें अपने बचपन की अगर हम याद करते हैं, आपके बचपन की एक ईद हुआ करती थी हमारी, वो सादी ईद जो देसी जिसे गांव की एक मोहब्बत वाली ईद। उस ईद में ये होता था कि लोग मिलते थे, इकट्ठे होते थे, दादा दादी के घर में जाकर, नाना नानी के घर में जाकर, दूर से फैमिलियाँ इकट्ठी होती थी और एक त्यौहार मनाया जाता था, वो खुशियाँ होती थी, इंतज़ार होता था। अब वो वाली कैफियत नहीं है। असल में ये जो अभी भी आप ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल खत्म हो गई। ये जो रिश्ते नाते प्लेयर आपस में एक दूसरे खानदानों में, दोस्तों में, अपने हल्का अहबाब में वो जो एक प्लेयर है वो तो कम्युनिकेट रहता है। लेकिन ये जब इस पर्टिकुलर, चले आज की ईद की हम बात करते हैं, ये जो कोरोना की शक्ल में हम पे सारी दुनिया पे एक इब्तला का जो दौर गुजर रहा है, इसमें ईद जो है उसका तकद्दुस एज इट इज है जैसा हुआ करता था, अब भी वैसा ही है आज भी। लेकिन इस वबा में इस ईद पे कुछ बेशुमार ऐसे प्रिकॉशंस हैं जो हमको रखना है बिल्कुल। ईद का प्लेयर है, मेरे रिश्ते नाते, मेरे बच्चे, ये सारा कुछ ये है। ये इस कोरोना में जो SOPs जो बताए गए हमें हर सूरत उस पे अमल करना है। ईद तो हम मना रहे हैं, आज ईद ही मना रहे हैं ना, तो हम तो देखो हमने यहाँ भी बैठे हुए, शेर मियां दाद मुझसे 6 फुट के फासले पे बैठा, बिल्कुल तुम दोनों हमसे काफी फासले पे बैठे। टीवी टुडे ईद ख्याल इसीलिए रखा है कि ख्याल रखें। फिर हमने अपने मास्क जो है वो उतार के वो सामने रखे हुए, बिल्कुल सारे प्रिकॉशंस रखे हुए। लेकिन आज ये जो ईद है हमें अपने घरों में हमने मनाई है, तो हम आपसे मिलने के लिए यहाँ आए हुए ना। इसके बाद हमने डायरेक्ट अपने घर जाना है। ईद हमें अपने घर में मनानी है, बच्चों को, उनके बच्चों को, अपने बड़े बच्चों के बाद उनके जो आगे बच्चे, हमने उनको भी ईदियां देनी है, दी है जी, बिल्कुल, लेकिन उनको गली में किसी शॉप पे नहीं जाने देना, बाहर नहीं निकलने देना, ये पैसे पास रखो। जी सर, थैंक यू सो मच। मैं शेर मियां साहब के मुंह से कुछ थोड़ी सी बात सुनना चाहती हूँ। आप मुझे बताएं आजकल किस तरह के माहौल हैं, क्योंकि आप भी एक आर्टिस्ट हैं, सर भी एक आर्टिस्ट है, माशाल्लाह इतनी बड़ी हस्ती हैं, तो मुझे ये बताएं कि आज के इस माहौल में आप कैसे मैनेज करते हैं अपने काम को?
آپ کس طرح لے کے چلتے ہیں اپنے آپ کو, اپنی فیملی کو؟ سب سے پہلے جس طرح موسیٰ خان نے کہا کہ عید اس پہ آ جاتے ہیں کیونکہ آج عید کا دن ہے. بالکل بالکل. تو جو پہلے وہ چیزیں نہیں ہوتی تھی. پہلے یہ ہوتا تھا کہ بزرگ گھر میں ہے نا تو سب کچھ وہی سمجھا جاتا ہے, وہی لائیں گے, کما کے لائیں گے, انہوں نے دینا ہے. تو وہ بھی سمجھتے تھے یہ بچے ہیں, ابھی بڑے بھی ہو جاتے تھے ان کے لیے بچے ہی تھے وہ. جی بالکل. کسی نے کہنا میں نے کام کرنا کہنا تو بہتا کرنا, آرام میں بیٹھ جا. وہ ایک گیدرنگ ہوتی, دادی اماں, دادا جی, والد صاحب, چچا, تائے, سارے اکٹھے. جس طرح یہ دور بدلتا گیا پھر ہر بندے کو یہ بھی ہو گیا کہ وہ کہنے لگے یار تو بڑا ساڈا بچہ ہے, بڑا نکما ہے. اچھا اس نے بھی غیرت کر لی, انہوں نے کہا اچھا مجھے نکما کہہ رہا ہے, میں کام کر کے دکھاؤں گا. تو اس طرح کوئی لاہور آ گیا, کوئی پنڈی چلا گیا, کوئی اپنے کام کے لیے تو وہ چلا. اچھا پھر اس کے بعد ہونے کیا لگا کہ جو لاہور رہتا تھا اس نے اپنے آپ کو پراؤڈ کر لیا. جب شادی ہوئی تو جب وہ گاؤں سے کوئی آتا تھا وہ کہتے تھے گاؤں والے آئے ہیں, وہ یہ نہیں کہتے تیرے گھر والے آئے ہیں. ان کے ساتھ ملنا مناسب بھی نہیں سمجھتے. میں وہی بات کرتا ہوں کہ وہ ہمارے جو ہم اس کو کہتے ہیں کہ کم عقلی ہے. جی ہمارے جو ہوتے ہیں نا ایڈوائزر, جی کہیں ہم اپنے ایڈوائزر کے پیچھے نہ لگے کبھی. تو جو آپ کے اندر شخصیت بیٹھی ہے وہ کبھی ایسے فیصلے نہ کریں. ایڈوائزر وہ ہے جس طرح آپ کہیں خان صاحب بڑے اچھے لگ رہے ہیں, لیکن اگر وال اس طرح وال ہیں کمال ہو جاتا ہے, خان صاحب نے نہیں وکنا, خان صاحب نے فوراً کر لینے ہیں بات, پتہ لگ گیا ابھی پہلے نالا بھی برا ہو گیا. ہم ڈیپینڈ آن این ادر پرسن. سب کچھ ہم نے اپنے ویل وشر سمجھ لیا لوگوں کو, ایڈوائزر کو. جی بالکل. اس وقت ایڈوائزر نہیں ہوتے تھے. بڑی اچھی بات آپ نے کہی کہ ہم لوگوں کی باتوں کے پیچھے. یہ میں وہ میسج دے رہا ہوں لوگوں کو کہ اپنے ایڈوائزر پہ اتنا یقین نہ کریں, اپنے رشتے پہ بہت زیادہ یقین کریں, کیونکہ رشتے نہیں, ایڈوائزر تو مل جاتے ہیں بھائی. جب آپ پہ اللہ کا کرم ہوتا ہے تو آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا کون سی گلی سے ایڈوائزر آ رہا ہے. رشتے نہیں ملتے, بڑے محترم اور مقدس ہوتے ہیں. اب اپنے گھر میں مناتے ہیں عید ساری. تو خوشیاں یہ ہے کہ جس طرح ہم بچے تھے وہ خوشی یہ ہوتی تھی کہ رات کو اپنا سونا ہی نہ کہنا, نیند ہی نہیں آتی تھی, یہ سوٹ اپنا دیکھ دیکھ کے فجر ہو جائے, کچھ کہتے جوتی دیکھ نہیں میں پونی. تو اس وقت کی خوبصورتی وہ یادیں تو ہے نا. دیکھ خوبصورتی ابھی بھی ہے, لیکن ابھی وہ تو مٹھاس اپنے بچپن کی ہوتی ہے, کیونکہ اب اس وقت ہم میچور نہیں تھے. اب جب ہم میچور ہیں ہمیں اپنی اولاد کی خوشیاں عید لگتی ہیں, کہ جب وہ خوش ہو جاتا ہے ہم کہتے ہیں ہماری عید ہو گئی ہے. بہرحال عید کا ایک پیغام ہوتا ہے کہ اللہ نے یہ عید ہمیں ایک تحفے کے طور پہ دی ہوتی ہے, لیکن عید پہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ صرف اپنا خیال رکھیں یا اپنوں گھر والوں کا خیال رکھیں. آپ اپنا بھی رکھیں, اپنی فیملی کا بھی خیال رکھیں, اور ساتھ ساتھ اپنے عزیز و اقربا کا بھی خیال رکھیں. جو غریب لوگ ہوتے ہیں ان کو صدقہ, خیرات, زکوٰۃ, فطرہ یہ ضرور دیں. دیکھیں ہم لوگ کیا کرتے ہیں نا کہ رمضان میں اپنے گھروں کی گروسری بہت زیادہ کر دیتے ہیں. اگر آپ رمضان میں صرف اپنے گھروں کی گروسری کریں گے تو اس ماحول میں جو سب نے بولا کہ جو ماحول ہیں باہر کے, تو اس میں آپ صرف اپنے گھر والوں کا یا اپنا نہیں خیال کریں, باہر والوں کا بھی کچھ تو خیال کریں. بالکل, یہ عید ہمیں پیغام دیتی ہے, عید خیال ہمیں پیغام دیتی ہے. اور ٹی وی ٹوڈے کے اس ٹرانسمیشن, عید اسپیشل ٹرانسمیشن میں ہم بھی آپ کو یہی پیغام دیتے ہیں کہ اپنوں کا بھی خیال رکھیں اور اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کا بھی خیال رکھیں. غریبوں کا ضرور خیال رکھیں, مستحقین کا ضرور خیال رکھیں, کیونکہ ان کا آپ کے اوپر حق ہوتا ہے. اگر اللہ نے آپ کو نوازا ہے تو اس کو بانٹیں. جب دوسروں میں بانٹیں گے تو اللہ آپ کو اور عطا کرے گا. راشد صاحب, سوری فار انٹرپشن, میں تیری بات کاٹ رہا ہوں. عید پہ عید کا جو پلیئر ہوتا ہے اپنے رشتوں ناتوں کی دعوت کرتے ہیں, ان کے ہاں جاتے ہیں, وہ ہمارے پاس دعوتوں پہ آتے. لیکن اس وقت جس ابتلا سے ہم سارے کے سارے اس کرونا کے چکر میں گزر رہے ہیں, تو اس میں یہ کہ اپنے اس پلیئر کو ہم ملٹی پلائی کر سکتے ہیں. وہ سارا بجٹ جو میرے پیارے, میرے گھر میں میرے بچے, میرے بھانجے, میری بھانجیاں, میرے بچے, دوسرے میرے عزیز و اقارب, میرے بہن بھائی, سب کے گھروں میں آنا جانا ہوتا تھا, اور ایسے ہر گھر میں ایسا ہوتا. آج اس عید پہ ہم نے جو مثلا میں نے جو کیا کہ وہ جو سارے بجٹ تھے بچوں کو جو دیے, جو ان سب کو کہا کہ یار یہ اس پیسے کو دعوت ہی سمجھو, اس کی کچھ اس طرح کا کرو کہ اپنے محلے میں دیکھو, اپنے پڑوس میں, اپنے سراؤنڈنگ میں دیکھو, بے شمار ایسے لوگ جو ہیں اس ابتلا کے دور میں ان کے کام وام بند ہے,
اور ان کے پاس زندگی کا وہ سروائیول جو ہے بے شک. وہ تھوڑا مشکل نہیں بہت مشکل ہوا ہے. تو میں جیسے میرے جو اوقات یا جو میرے اختیار میں تھا میں نے وہ سارے کا سارا اپنے ہی اس محلے میں جہاں میں رہتا ہوں اپنی سراؤنڈنگ میں کچھ ایسے احباب جو سارے تو مجھے وہ سارا کچھ ان سے مل کے اس عمل کے بعد مجھے اپنی عید جو ہے وہ پچھلی عیدوں سے 1000 گنا زیادہ بہتر فیل ہو رہی ہے کہ میرے اندر ایک اسپرچول پلیئر جو ہے وہ بھی ہو رہا ہے. تو آپ بھی مجھے یقین ہے بقیہ احباب جو ہے اور پھر دیکھو نا ہمارے اس وبا میں ہمارے جو مختلف اس نیشن کو ان لوگوں کو میرے اس لوگوں کو بچاتے ہوئے مسیحا ہمارے جو بیچارے خود شہید ہو گئے ڈاکٹر جو وہ ہو گئے. ہماری پولیس جو ہے جس کے بارے میں ہوتا ہے کہ یہ بڑے سخت اور زیادتی کرتے کوئی زیادتی نہیں کر رہی ہماری زندگیوں کی حفاظت سڑکوں پہ پھر رہی ہے. بالکل ہماری فوجی جوان جو ہے جو سرحدوں پہ ہماری حفاظت کے لیے میرے ملک میرے پاکستان کی حفاظت جو ہے وہ اس ڈیوٹی کے ساتھ ساتھ سڑکوں پہ بھی ہمارے ساتھ آگے ہماری حفاظت کے لیے. تو فور گاڈ سیک جو پریکاشن یا جو کچھ بتایا جا رہا ہے آپ کو اس وبا میں عید منائیے اپنے گھر میں بیٹھ کر منائیے. آپ کے پاس یہ سارا جو سوشل میڈیا ہے ویڈیو کال کریں بیٹی جو بیریا میں رہتی ہے اس سے بھی باتیں کریں وہ اپنے کچن میں کھڑے ہو کے دادا ابو کو ابو سے بات کر لے. تو اس طرح کا اور میرا خیال ہے کہ موسٹلی ایسا ہو رہا ہوگا. جی بالکل اس طرح کا خیال رکھنا چاہیے. بالکل راشد صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ مل بانٹ کر عید منائیں اور ایس او پیز کا خیال رکھیں غریبوں کا خیال رکھیں اور خوشیوں کو دوبالا بھی کریں. خوشیوں کو دوبالا اسی طرح کرنا ہے کہ جب آپ اپنی خوشیوں کو بانٹیں گے دوسروں کا خیال رکھیں گے غریبوں کا خیال مستحق لوگوں کا خیال رکھیں گے تو کیوں ندا عید تو سجنے سورنے کا دن ہوتا ہے. آپ دیکھ ہی رہے ہیں آپ گھر میں اپنے گھر میں سجے سورے کون منع کر رہا ہے آپ کو. بالکل ساری وہ پراپس جو ہیں وہ بھی استعمال کریں لیکن اپنے گھر میں. سر آج میرا ایک بہت بڑھیا کام چھوٹ گیا جو میرا موسٹ فیوریٹ ہے عید پہ مہندی لگوانا. گڈ. جسٹ بیکاز کووڈ تھا کووڈ-19 کی وجہ سے کوئی گھر پہ نہیں آ رہا کوئی باہر نہیں جا رہا لیکن پھر بھی بہت مزہ آیا. لیکن میں آپ کی والدہ سے بات کروں گا انشاءاللہ جلدی مہندی لگ جائے گی. تھینک یو سو مچ سر. اچھا مطلب یہ ضرور کام کر دیجیے گا. آپ شہنائیوں کے ساتھ مہندی لگا وہ سمجھ گئی. نہیں وہ جو چاہ رہی میں نے وہ کہہ دیا. نہیں میں وہ والی مہندی بالکل نہیں اچھی لگتی ہے. وہ والی بالکل نہیں چاہ رہی. لگوائیں کیوں نہیں لگوانی. ندا الٹیمیٹلی یہ سانے سے ہر زیرو جو اس زمین پہ رب نے بھیجا ہے اس کو گزرنا ہے. اور آپ تو لکی ہیں آپ کے ساتھ دیکھیں یہ موسیٰ خان نے سوٹ بھی وہ پہنا ہوا ہے مایوں والا سارا کام دیا. نہیں موسیٰ میرے ہوسٹ ہیں میں ان کی ہوسٹ ہوں اور ہم بس اس شو کو چلانا چاہتے ہیں نہ کہ اپنی لائف کو سیپریٹ اچھی لائف. چلیں اللہ کرے مہندی لگ جائے آپ کو اور جی آپ کو بھائی نے بھی دعا دے دی. ہماری بھی دعائیں آپ کے ساتھ ہے. میوزک کی بات ہو جائے میوزک روح کی غذا ہوتی ہے تو میوزک کے حوالے سے ماشاءاللہ آپ کا گھرانہ آپ لوگوں کا اتنا نام ہے کام کیا آپ نے کوئی ایسا کلام یا کوئی ایسا گیت سانگ جو آپ نے گایا جو لگا ہو کہ یار میں نے بہت اچھا گایا ہے تو آپ کی چوائس ہو جو یار یہ میرے دل کو اچھا لگا. دیکھو موسیٰ خان میری جو چوائس ہے جس طرح وہ کہتے تھے کہ اولاد ساری پیاری ہوتی ہے تو اسی طرح جو بندہ بناتا ہے سارا کچھ پیارا ہوتا ہے لیکن زیادہ پیارا وہ ہوتا ہے جو لوگوں کو پسند آ جائے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو میں نہیں گانا چاہتا میں نے وہ گایا ہے اور لوگوں کو پسند آ گیا. اچھا جب پسند آیا تو پھر مجھے بھی اچھا لگنے لگا. میں کہا بھی ٹھیک ہے بھائی یہ ٹھیک ہے. تو میری بات سنیں ہمارے بزرگ کہتے تھے کہ جیسا دیس ویسا بھیس جیسا سننے والا ہو اس کو اسی طریقے سے آپ ویسے سنایا جائے. جس طرح قوالی بھی میں کر رہا ہوں آپ کو پتہ ہے. اور پھر جب میں سنگنگ کی طرف آیا تو مجھے کس نے کہا ایسے بیٹھے دوست انہوں نے کہا سرائکی سانگ بھی گائے اور میں کہا چھڑ یار میری زبان نہیں. تو کہتے نہیں آپ گائے لیکن وہ مجھے میوزک اچھا لگتا تھا کیونکہ میوزک تو سارا میٹھا میوزک ہے سرائکی نا بڑا. جب میں نے اس کو گایا ڈولے نو کالا سوٹ سونا لگے تو اس کا جب رسپانس آیا جب وہ وائرل ہوا ڈولی کے ساتھ میں جب تو میں نے کہا یار یہ تو اچھی بات ہے کیونکہ اب میں شوز پہ بھی جاتا ہوں
तो लोग पहले मेरे 2-3 कवालियां सुनते हैं, उसके बाद कहते हैं जल्दी जल्दी वो सुना दे ढोले नु काला सूट सुन। तो मुझे एक चीज की खुशी भी होती है, चाहे वो मेरे लिए एक छोटा सा फॉर एग्जाम्पल ही मैंने जी आज फिर ईद का दिन है और ईद ख्याल रखना टीवी टुडे की महफिल सजी हुई है और फिर ढोले नु काला सूट सोना लगे तो हम कैसे इसको मिस कर सकते हैं और आप लोग कैसे इसको मिस कर सकते हैं, क्योंकि महफिल तो सजानी है और म्यूजिक शेर मियादाद साहब हमारे साथ मौजूद है, खान साहब माशाल्लाह। तो अब हम इनसे जरूर सुनेंगे, बिल्कुल सुना, बिल्कुल हमें इनसे सुनना चाहिए क्योंकि हमारी नाजरीन भी आपका ये सॉन्ग सुनना चाहते हैं और माशाल्लाह और बड़ा मैं मशहूर है, थोड़ा सा इस गाने पे हिलना जुलना पे जाती हूँ क्योंकि ईद है, मैं बहुत खुश हूँ। अच्छी बात है। तो आज मुझे आपके एक सॉन्ग पे थोड़ा सा तो करना पड़ेगा। तो हम शेर मियादाद साहब से गाना सुनेंगे, ढोले नु काला सूट सोना लगे। सोना लगे। थैंक यू। मेरा ढोला डाडा सोना दे दे जे ना कोई होना, मेरा ढोला डाडा सोना दे दे जे ना कोई होना, हसी राम च खलाए ओदी तक ना परे, ढोले नु काला सूट सोना लगे, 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 ढोले नु ਉਹਦੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਕੱਢ ਲੈਣ, ਕਿਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਮਿਲੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਚੈਨ, ਕਦੇ ਇਕੱਠੇ ਅਸੀਂ ਬਈਏ ਮਜ਼ੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਲਈਏ, ਕਦੇ ਇਕੱਠੇ ਅਸੀਂ ਬਈਏ ਮਜ਼ੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਲਈਏ, ਸਾਡੇ ਦੋਵਾਂ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਮਿੱਥ ਨਾ ਪਏ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ। ਢੋਲਾ ਬੜਾ ਮਗਰੂਰ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਮਜਬੂਰ, ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਾਥੀ ਇਹ ਬਣਾਉਣਾ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ, ਅੱਲਾ ਵਕਤ ਲਿਆਵੇ ਕਿਤੇ ਮੇਰਾ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਅੱਲਾ ਵਕਤ ਲਿਆਵੇ ਕਿਤੇ ਮੇਰਾ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਮੇਰਾ ਢੋਲਾ ਮੇਰੀ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰਵੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ। ਉਹਦੇ ਨਖਰੇ ਨਵਾਬੀ ਅੱਖ ਲਾਲ ਗੁਲਾਬੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਨਕ ਢੋਲਾ ਉਹਦੇ ਨੈਣ ਸ਼ਰਾਬੀ, ਉਹਦਾ ਚਿੱਟਾ ਚਿੱਟਾ ਰੰਗ ਹੋਇਆ ਵੇਖ ਮੈਂ ਮਲੰਗ, ਉਹਦਾ ਚਿੱਟਾ ਚਿੱਟਾ ਰੰਗ ਹੋਇਆ ਵੇਖ ਮੈਂ ਮਲੰਗ, ਜਾਨ ਦੇ ਦਿਆਂਗਾ ਢੋਲਾ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਦੇਖ ਵੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ, ਢੋਲੇ ਨੂੰ ਕਾਲਾ ਸੂਟ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗੇ। जबरदस्त जबरदस्त, बहुत आला, बहुत बहुत आला। आला, कमाल। आज लव यू बहुत उम्दा। ईद के रंग जो है ना वो सज गए हैं, मजा आ गया क्योंकि एक चीज साबित हो गई आज जी कि जो क्रिएटिव काम होता है वो उसके लिए जबान वो होता है, जो किसी भी जबान में जब हो रहा होता है तो सराइकी में एक वो एक मिठास है, अच्छी लज्जत ज़बान है, है, और बिल्कुल। ये सारी ज़बानें हमारे मुल्क की सारी हमारी अपनी अपनी है अपनी और जगह हर जबान का अपना अपना एक टेस्ट है, जो हमने आज सराइकी का मजा लिया। महफिल इसी तरह सजी हुई है, ईद का ट्रांसमिशन ईद की चल रही है, ईद ख्याल रखना, और मिलते हैं एक छोटे से शॉर्ट ब्रेक के बाद।
میں خوش آمدید. جی موسیٰ آپ بتائیں اور کیا کیا سننا پسند کریں گے, کیونکہ ہم نے بریک پہ جانے سے پہلے ایک سانگ سنا تھا, زبردست سانگ تھا, بہت مزہ آیا. اس کے بعد اب آپ اور کیا سننا چاہتے ہیں؟ تھوڑا صاف نہ سن لیں, پھر وہ سن لیں گے. ابھی تو ایک آئٹم سنیے پہلے صاف. اور میں نے جب میں کہہ رہا تھا نا ڈھولے نو کالا سوٹ سونا لگے, میں نے کہا پہنا تو نہیں ہوا. پھر وہ جو آپ کی ایمبرائڈری ہے نا اس پہ میں نے وہ نہیں, میں نے کالی جیکٹ پہنی. کالی جیکٹ یہ موسیٰ کے لیے تھا اور میں سنوں گی تم آپ دونوں کے لیے تھا. تو بالکل زبردست محفل سجی ہوئی, باتیں ہو رہی ہے. آپ لوگوں کے موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کچھ ایسا واقعہ سنا دے جو آڈینس کو مزہ آئے عید کے دن, مطلب کوئی بچپن کا ایسا واقعہ جو آپ کے ساتھ ہوا ہو, یا کوئی شوٹنگ کے دوران, ریکارڈنگ کے دوران سنائیں. بچپن کا تو واقعہ پہلے تو یہی نہیں مجھے بھولتا کہ پیسے نہیں ملتے. اس ٹائم پہ پیسوں کی اہمیت بھی بھائی پیسوں کی تھی, بچے نے اور کی کرنا. تو پھر دیکھتے رہتے تھے. تو والد صاحب نے پھر کیونکہ وہ باروب شخصیت تھے تو ایسے ہو, یعنی آج کل تو بچے سیدھا ہی سینے سے بجتے نا, پہلے ایسے نہیں ہوتا تھا بھائی. ہمارے وقت میں تو اس طرح ہوتا تھا کہ ابا جی نے کدوں دیکھنا تھے کدوں کہنا السلام علیکم. پھر جب وہ اس وقت 1 روپیہ 2 روپے تو لگنے کے بڑے ہیں, لیکن جب باہر جانا تو منٹ سے ختم ہو جانے. پہلے تو وہ نہیں دکھ جا رہا منٹ, پہلے تو وہ دکھ نہیں جا رہا میں حال تک. پھر اس کے بعد جو مزیداری والی, یہ تو دکھوں والی باتیں سنا, نہیں یہ خوشی والی بات ہے. آپ ہس رہے ہیں نا یہ میری اگلی گل تو بھی تھی دسو کہ بھائی یعنی کہ بیٹھے ہوئے اپنے 2 روپے کھا لے, تو کوئی دوسرا آ گیا ہے تو اس کے بعد اس نے جب بوتل لینی تو اس کی بوتل کو دیکھنا جہاں سے وہ کھل رہی ہے, پھر اس کے بعد وہ آ رہی ہے کہ کہنا پی بھی لئی ہے. اچھا پھر اپنے پیسے تو ختم پہلے ہی کر لینے کیونکہ بھوک بڑی لگ جاتی تھی. سیویاں تو پہلے بھی نہیں میں کھاتا تھا, اب بھی نہیں, لون والی چیز لبنے بھی کسی. اچھا تو یہ چیزیں جو ابھی وہ جب میں یاد کرتا ہوں, یا کسی دوست پہ ایسے آس لگا لینے بھی اس کے پاس زیادہ پیسے ہوں گے, اب میرے تو ختم ہے, اب شاید یہ لگائے, یہ دیکھو لو کٹائیے. جب وہ نہیں لگا رہا وہ بھی دکھ مینو ہے. حلی تک ہے سن لو میرے دوستو آپ میرے سے اچھا نہیں کرتے تھے یار. تو یہ چیزیں جو بچپن کی یہ ایک یادیں ہوتی ہیں. یہ بتائیں, یہ مطلب یہ تو مزاح ہنسی تو چلتا رہتا ہے. یہ بتائیں کہ لائف میں لو فرسٹ ٹائم پیار والا محبت والا کارڈ, عید کارڈ کس کو دیا تھا؟ ایک وقت ہوتا نا لوگ عید کارڈ دیتے تھے, وہ بھی بڑے محبت والی باتیں ہوتی تھی, چاہت والی باتیں ہوتی تھی. عید کارڈ کس کو دیا, پیار محبت والا؟ آپ خوش قسمت لوگ ہیں, پاس بیٹھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ اللہ کی مہربانی میں سمجھتا ہوں. ہم صرف ڈریم دیکھا کرتے تھے, کارڈ کے لیے بھی پیسے چاہیے تھے. اللہ اکبر, تسی تے پہن ہوتی. ایک کسی کو دیا کہ اپنے بارش تو ہے. میری بات سنیں, میں اپنے بچپن کی ٹرو سٹوری سناتا ہوں. اچھا سنائیں. آپ کو بلیو کرنا چاہیے یار. بالکل, میں یہ بھی کہہ سکتا ہے میں سونے دے کارڈ بنتا تھا, پھر یقین کرو گے کہ وہ کارڈ کے لیے فیکٹس کی بات کر جی. تو جب کیونکہ ایسے مواقع فراہم, ہم تو بہت دعائیں کرتے تھے لیکن کوئی موقع فراہم نہیں ہوتا تھا کبھی. تو کبھی دل آ جاتا تھا تو شرم سے ساری عمر نہیں کہہ سکتے تھے بھی میں آپ بڑی اچھی لگ رہی ہیں یا کیا. تو کسی کو پسند کر لینا تو سامنے آنا تو کہنا باجی السلام علیکم. تو وہ ایک شرم حیا جو ہمارے والدین نے ہمیں سکھایا, جو ہماری کلچر میں ہے. وہ سچ بتاؤں وہی جوانی تک نہیں آیا, فمبل ہو جاتے تھے بات کرتے کرتے. ابھی بتاتا میں 10 دفعہ ہوا ہوں. تو یہ وہ اثر ہے والدین کی تربیت کا, وہ تربیت. ٹھیک ہے. لیکن جب میں ایک چیز میں آن ایئر کہنا چاہتا ہوں آپ کی اجازت سے, جو بچے ان کو انتظار کرنا چاہیے اس چیز کا کہ پہلے اپنے کمائی کا, اور جب آپ بلڈ اپ ہوتے ہیں, جب آپ اپنا معاشرے میں آپ کہتے ہیں نا پاؤں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں, تو پھر یہ ساری چیزیں اویل ہو جاتی ہیں, انسان اویل بھی ہو جاتی ہے. جلد بازی میں آج کل جیسے نیٹ کا دور ہے اور واٹس ایپ ہے, فیس بک ہے, فوراً اظہار کر دینا کہ آئی لو یو. جب آپ دیکھیں آپ پاؤں پہ کھڑے ہیں نا, یعنی آپ کما رہے ہیں کھا رہے ہیں, تو پھر ایسی چیزیں آپ کو شوبہ دیتی ہیں یا آپ کو وہ ہونی تو نہیں چاہیے. لیکن اگر کیونکہ عید ہے اس کو ذرا جولی بنا رہا ہوں, تو اگر کریں تو پہلے یہ سوچیں کہ آپ کے پاس ہے کچھ. پہلے آپ کو اپنی ذات کو, اپنے اس زندگی کے تسلسل کو سیکیور کرنا ہے. جب سیکیور ہو گیا, آپ کو پتا ہے کہ آپ اپنی جو زندگی کا ایک آگے کا سنیریو ہے اس کو کرنے کے قابل کر دیا ہے رب نے. آپ
پھر یہ اس طرح کی لیکن خواب راشد صاحب دیکھنے پہ کوئی پابندی تھوڑی ہے. جو لاؤ بالی عمر ہوتی ہے اور جو بچپن کا ایک ٹائم ہوتا ہے نا ٹین ایجر کا, لاؤ بالی جو وہ ہوتی ہے اس وقت تو یہ سوچے نہیں ہوتی نا کہ میں نے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا, وہ تو جو دل میں آیا کہہ دیا کر دیا. بیٹا بچپن ہی سے بزرگ تھے, ہم لاؤ بالی کہیں نہیں کرتے. آپ کی بات نہیں, میں ایک جنریشن کی بات کر رہا ہوں کہ وہ جنریشن میں اصل میں ایک انڈیو تیزی بڑی ہے. زندگی جو ہے نا وہ ایک جہد مسلسل ہے. جی. آپ زندگی میں کسی بھی روٹ پہ کسی بھی کام پہ جب نکلتے ہو تو اس میں بہت کم ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو ایک بلیسنگ اللہ کی طرف سے آتی ہے اور وہ بغیر کچھ کیے ان کا داؤ لگ جاتا ہے. جو لوگ ایک پروسیس سے گزر کے, ایک تپسیا سے گزر کے, ایک زندگی کی اس سٹرگل سے گزر کے اپنے اس پیڈسٹل پر جب آتے ہیں تو ایک تو اس کا ایک پلیئر جو اس کے اندر ہوتا ہے, آنکھ سے آنکھ ملا کے بات کرتا ہے بندہ, آرٹسٹ جو ہوتا ہے جس نے اپنے کام سے ڈومینیٹ کیا ہوتا ہے, منوایا ہوتا ہے اپنا آپ, اس سے زیادہ پلیئر اور کیا ہوگا. ہمارے اس مومنٹم میں یہ ہو گیا, وہ اس قدر انڈیو تیزی ہو گئی ہوئی آج کے بچوں میں کہ وہ کہتا ہے کہ میں 7 دن ہو گئے اتنے گٹار والے دے کول جانا رہا تو میں نے اج تک کسی نے گوایا ہی نہیں. ارے بیٹا ادھر تو 70 سال میں کسی کے ایسے لوگ ہیں جن کو کسی نے نہیں گوایا. آپ کو جس ٹارگٹ پہ آپ نکلے ہوئے اس میں لیو کرنا ہے, اس قبیلے کے جو دوسرے احباب ہیں ان سے ایفیلیٹ ہونا ہے, سیکھنا ہے کچھ پوٹینشیل اگر آپ اپنے اندر. بالکل آپ نے سیکھنے کی بات کی ہی, اور آپ نے ایک اور بڑی مزے کی بات کی کہ بچپن سے ہی آپ بزرگ ہیں, اور مجھے آپ کے ساتھ ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا کیونکہ میں فیشن شوٹس وغیرہ اس طرح کے شوٹس ہمارے چلتے تھے. ندا تو میں ایک بڑا اچھا واقعہ سناتا ہوں ان کا کہ آج سے کچھ 10 سال پرانی بات ہے. میرے ارلی ٹائم تھا, میرا سٹارٹ تھا ماڈلنگ میں, اور ماشاءاللہ تو میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا, اور ہمارا وہ ایک ملاقات وہ 10 سال 11 سال پہلے جو ہوئی تھی وہ آج تک قائم ہے. ایک شوٹ میں نے پلان کیا ان کے لیے, ایک بڑا زبردست راجواڑوں کا تھیم, ایک بڑا, تو میں ان کو ٹریبیوٹ دینا چاہتا تھا کیونکہ میں ان کا شروع سے بچپن سے ہی فین تھا, ان کے ڈرامے وغیرہ, اور ان کو فالو بھی کرتا تھا. میں نے کئی جگہ آپ کو کاپی بھی کیا کاپی کرنے پہ بھی میں بات کرتا ہوں. ان کا ایک بڑا کیریکٹر بڑا ہٹ ہوا جو کہ ہمارے پڑوسی ملک میں اکشے کمار نے بھی کاپی کیا, اس پہ بھی ہم آتے ہیں. لکشمی فلم ابھی آئی ہے تو انہوں نے کیا کمال ایکٹنگ کی ہے, اور اس کو اکشے کمار نے کاپی کیا. لیکن ان کا جب ہم دیکھتے ہیں, اس کو جب میں نے دیکھا غور کیا تو وہ ایک ٹھہراؤ ہے اس کیریکٹر کے اندر, ایک ٹھہراؤ ہے, ایک اس کے اندر ایک روب دبدبا اور کیریکٹر ابھر کے آتا ہے. لیکن جو اکشے نے کیا اس میں تھوڑے سے جذباتی لاؤ بالی پن آپ سمجھ لے کے کہتے ہیں, مطلب اس کے اندر اکشے نظر آ جاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں. وہ آپ نے اس کے بعد تھوڑا سا بتا دیں پھر میں شوٹ کی طرف آؤں گا. بڑی پرانی بات ہے یہ شعر میں, یہ کوئی 30 برس پہلے کا, جس میڈیا کی اتنی بڑا وائڈ اینگل نہیں تھا ہمارے ملک میں, این ٹی این اور وہ کیا وہ جو ایس ٹی این یا اس طرح. تو یہ اس دور میں یہ سبجیکٹ بڑا ایم اے راحت صاحب ایک ہمارے رائٹر ہیں, ان کی لکھی ہوئی کہانی تھی جسے کاظم پاشا صاحب نے, بڑے نام ہیں دونوں, بہت ایم اے راحت صاحب, کاظم پاشا صاحب. میں اس کی کاسٹ میں میرا بڑا آڈ سا رول تھا. ایک شی مین ہے جو اس تھائی بیلٹ جس میں پوری بیلٹ جتنا جاپان اور یہ سراؤنڈنگ ادھر ادھر ہانگ کانگ سنگاپور فلاں فلاں فلاں, وہ ڈان ہے وہاں کا, لیکن ہے وہ شی مین. میرا وہ رول تھا اس میں. ایک ڈائلوگ اس کا آپ نے ہمیں سنانا, کیونکہ اس وقت وہ فلم لوگ دیکھ رہے ہیں سارا کچھ, اگر یاد آتا ہے تھوڑا سا. یہ ایک ایکسکلوسیو سا تھا تو تھوڑا سا میں اس کو پورٹری کر دیتا ہوں کہ شبیر جان جو ہے وہ بڑا لاڈلا ہوتا ہے اس کا. بڑی ہیوی کاسٹ تھی. نعمان اعجاز صاحب تھے اس میں, شبیر جان تھے, ہمایوں سعید صاحب تھے, اور کچھ کراچی کی فیمیل خواتین تھیں. ایک خاتون, اب مجھے ان کا نام نہیں, ماریا واسطی وغیرہ بھی تھی, نہیں وہ نہیں تھی. تو اس میں وہ شی مین ہے, لیکن اس قدر جہاں وہ ڈان اور ڈومینیٹ کرتا ہے, اور ویسا ہی وہ اندر اس کے اندر وہ جو ایک محبت اور ایفیلیشن ہے رشتوں کی, وہ بھی اس کے اندر موجود تھی. تو اس میں میری ٹون جو ہے یہ
आपने चूंकि उसका तज़किरा कर दिया जी, थोड़ा ऑडियंस के लिए इंस्पायरेशन को बुरी बात नहीं होती। मुझे रतीबर मुझे अच्छा लगा कि अक्षय साहब ने, अक्षय एक बड़ा मुस्तनद नाम है हमारे पड़ोसी मुल्क का और बड़ा वो हिट एक्टर है, सुपरस्टार। मैं समझता हूँ कि ये मेरे लिए बल्कि एक प्लेयर का बायस हुआ। वो यूं होता है कि वो महमूद उसका नाम होता है शबीर जान का, तो उससे जब बात है उससे ज्यादा एफिलेट होता है कि महमूद क्या बोलता रे तू, ना करना, मैं जो कह रहा हूँ कि ना करना, वो कुछ ऐसा सता बड़ा जबरदस्त, बड़ा जबरदस्त। मुझे डायलॉग वगैरह याद नहीं रहते। आपको अगर मौका मिले तो आप लोग जरूर देखेंगे। इल्जाम वो ड्रामा नेट पे मिल जाएगा, निकालेंगे तो आप राशिद साहब के वो एक्टिंग आप देखेंगे और फिर आप लक्ष्मी देखें, आपको पता लगेगा कि उसको कितना कॉपी किया। और बड़ी अच्छी बात है कि ये हमारे लेजेंड है, ये हमारे बड़े हैं, ये हमारे उस्ताद है, हमारे मुल्क का सरमाया है, तो इनकी कदर करनी चाहिए हमें। सर आपसे कुछ एक्टिंग में कभी शौक हुआ आपको? एक्टिंग में इसलिए नहीं हुआ शौक क्योंकि मैं नहीं कर सकता, नहीं कर एक बंदा नहीं कर सकता तो फिर उसका क्योंकि मैं हमारे ख़ानदान में क्लासिकल और ये सिंगिंग इतना हो रहा था, तो मैं तो बताता हूँ कि ये सब बड़ों की दुआएं हैं। जब मैं लाहौर आया तो इन्होंने दुआ दी और वो दुआ मेरे शामिल हाल है। ये मेरा बड़ा लाडला है, ये मेरे इस कदर लाड, इसकी सबसे बड़ी जो खूबी मुझे पहले दिन जब मेरी मुलाकात हुई, इसके बड़े भी मेरे सारे मेरे अपने मेरी जिंदगी के साथियों में इसके आबा भी, इनके भाई भी, लेकिन ये जब आया ना तो इसके यहाँ जो मुझे सबसे ज्यादा कन्विंसिंग मूसा जो बात लगी ना कि ये इनोसेंट है, मासूम आदमी है, वो जो एक तेजियां वो होती है वो नहीं। और इस कदर एफिलेट के मेरे साथ एक थोड़े से अरसे में हुआ कि मुझे यूं लगा ना कि यार ये तो मेरा अपना है कोई। तो जो बादब होते हैं और जो एक इरादा लेके निकले होते हैं अपनी मेहनत के जोर पे, दुआएं वो हैं जो शुक्र है और इनकी दुआएं। और सच्चे लोगों की निशानियां। मैं आपको एक वाक्य शेयर करता करके दिखा दिया, जी जी वाक्य शेयर करके दिखा दिया। एक लंदन बल्कि ग्लासगो का शो था जी। अब मैं आपको अपने रब की बात बताता हूँ। अल्लाह मैसेज वो होना चाहिए जो सुनने वाले उसके काम आए, जी, उसको जी। इंस्पिरेशन मिले। तो मैं चला गया, मैं जब उधर जाता हूँ तो मैं नाम नहीं लूंगा, वो बड़े आर्टिस्ट मेरे से बहुत सीनियर, हाँ मैं उनको देख रहा हूँ और कह रहा हूँ कि यार ये आज मेरी इतनी अल्लाह ने औकात बना दी कि मैं इनके साथ आ क्या बात है, क्या तो बात। मैं उनको सलाम भी ले रहा हूँ, सब कुछ हो रहा है। हम बैग वैग उठाए हुए एयरपोर्ट से हम चले गए अपने होटल में। उन्होंने कहा जी खान साहब ये 20 मिनट की परफॉर्मेंस आपकी है, 20 की, ये इस तरह ना डिवाइडेशन थे सारा। मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा अच्छी बात है, मौका मिल गया। अब काम शुरू हो गया जब, तो वो आर्टिस्ट जब गए तो हॉल फुल था। अब मैं दुरूद पाक पढ़ रहा हूँ, कभी इधर जा रहा हूँ, कभी इधर जा रहा हूँ, फिर वो मैं पर्दा देख रहा हूँ कि इतनी ऑडियन और ये लोग गा रहे हैं और ये ऑडियन इनके लिए आई है। तो जो मेरे साथ थे तो उनको मैं ये कह रहा हूँ कि ये देखा ये होता है नाम, इसको कहते हैं नाम। तो अब अच्छा अल्लाह पाक हमारी भी इज्जत रखना, अब इनके बाद मेरा अनाउंस होने वाला है। तो जब आप बिलीव करेंगे जब 15 से 20 मिनट दो ऊपर हुए तो ना एक ऑडियंस जब वो क्या शोर करती है Once more. तो इस तरह का शोर, फिर मैं समझा ये क्या कह रहे हैं। तो वो जो गाने वाले थे ना जो मेरे सीनियर थे, तो वो कहने लगे यार ये जरा शोर बंद करें, हमें पता है आप शेर मियां दास साहब के लिए आए हुए हैं, मैं बंद कर रहा हूँ, वो आ रहे हैं। तो मैंने कहा ये ऑडियंस मेरे लिए आई हुई है। तो मैं रोने लग गया। तो वो स्टेज पे बुलाए, मैं कहूँ 1 मिनट ठहर जाओ, मैं तो रोना शुरू कर दिया। खैर जी मैं जब स्टेज पे गया तो उन्होंने वो खड़े रहे 5-10 मिनट तक। मैं इस तरह खड़ा, मैं थोड़ा सा बैठूं तो उधर ये है कि जब फनकार जब क्लैप होती रहेगी तो आप खड़े रहेंगे। अच्छा थोड़ा सा बैठूं, फिर वो क्लैप तेज कर दें, फिर मैं खड़ा हो जाऊं। अरे वाह। वो मैंने गाना क्या था, पहले तो मैं रोता ही रहा खड़े होके। तो वो जो सीनियर थे वो बाद मुझे गले लगाया और कहने लगा कहाँ साहब ये आपके लिए लोग आए थे, ये टिकट आपके लिए बिकी हुई। माशाल्लाह। तो ये होता है आजिज़ी में। और किसी बड़े को आप जब मान लेते हैं कि ये हमारे बड़े हैं, उससे फर्क कुछ नहीं पड़ता, आपको फर्क नहीं पड़ता। तो ये चीजें हैं कि मैं लोगों को कन्वे करता हूँ कि आजिज़ी में आपकी इन बातों में एक मैसेज है और इतना बड़ा देखा अल्लाह ने आपको मकाम दिया है।
तो वो जो सादगी कितनी मजे की बताई कि मुझे कि यार इतने बड़े लोग हैं, ये इनके लिए आए हुए मेरे लिए। इज्जो इनके सारी, अल्लाह झुके हुए को फल लगा। ये मकाम इसी बदौलत मिला है कि आप कोई भी आज भी अगर कोई आजिज़ी करता है तो अल्लाह उसको बहुत पसंद करता है। मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कोई मर्तबा चाहे कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। और अमल से जिंदगी बनती है, अमल से जिंदगी बनती है। बेशक। जन्नत भी जहन्नम भी। ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। बेशक। मियां मोहम्मद बख्श साहब फरमाते हैं कि उच्चा ना रखाया जिसने चूल्हे दे विच नीवों के लंग मोहम्मद लंग जाएगा। बढ़िया। आपके गर्दन में जब आप में इज्जत और इनकसार, और ये किसी भी ह्यूमन बीइंग की सबसे पसंदीदा वो चीज है जो मेरे रब को पसंद है। जब आप रब के पसंदीदा और मकबूल हो गए तो फिर आपको कौन रोकेगा भाई। किसी ने कहा, सॉरी हम इन बातों में सूफिया की बात, जी सूफिया की बात आ गई, क्योंकि सब बैठे हुए थे ऊपर, तो की राय तो नीचे बैठ गए। किसी ने कहा भाई तू क्यों नीचे बैठ गया, कहता इधर मुझे गिरने का खदशा नहीं। अल्लाह अकबर, अल्लाह। मैं ये बात बड़े बड़े मैसेज की बात हो रही है और बड़ी अच्छी चीज़ें, मतलब ईद का दिन है, हमने इतनी अच्छी सूफिया वाली बात शुरू हो गई और उनसे सीखने का जो एक सिलसिला ये जारी रखना चाहिए। लेकिन ईद का दिन है और खुशियों का तड़का। ब्रेक करें, बहुत बातें कर ली। हाँ, थोड़ा सा सुने आपसे जो है ना, मेरा एक सॉन्ग है जिसकी वो भी लोगों ने बड़ा पसंद किया क्योंकि उसमें रियलिटी थी। मैं कहता हूँ कि बहुत है यार बना के की कर यार एक कोई होवे दे चंगा चंगा होवे। मैं वो सुनाता हूँ आपसे, मुझे भी बहुत पसंद। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। यार चंगा होवे, यार चंगा होवे, बहुते यार बना के की करने, यार को होवे ते चंगा होवे, यार को होवे ते चंगा होवे। बहुते यार बना के की करने, यार को होवे ते चंगा होवे, यार को होवे ते चंगा होवे, यार को होवे ते चंगा होवे। इको यार बनाया मैं ते खानदानी ते नस्ली, दिल दा खालिस ढोला मेरा प्यार भी ओदा असली, प्यार भी ओदा असली। बहुते यार अज़मा के की करने, यार को होवे ते चंगा होवे, यार को होवे ते चंगा होवे। बहुते यार बना के की करने, यार को होवे ते चंगा होवे, यार को होवे ते चंगा होवे, यार को होवे ते चंगा होवे, यार चंगा होवे, यार चंगा होवे। शेरदाद नू सावल मिलिया, गुड़ नालों भी मिठा है, एदे वर्गा दुनिया ते कोई होर न मैं ते डिठा है, होर न मैं ते डिठा है। कोल गैर बिठा के की करने, यार को होवे ते चंगा होवे, यार को होवे ते चंगा होवे। बहुत
अरे क्या बात है, क्या बात है जनाब, क्या बात, ऊपर जबरदस्त, से भी ऊपर। बहुत आला। आज आपने महफिल ऐसे सजा दी, उस सिराइकी बोली और खूबसूरती और मिठास, आज हमारी ये महफिल दुबाला हो गई। होती जो है ना जी, जो दिल से निकलती है, रूह से निकलती है, वो रूह तक उतरे। क्या बात है। आप जिस उस स्पिरिचुअल लेवल में उसको पोर्ट्रे कर रहे होते तो वो कैसे दूसरे पे। जबरदस्त, बहुत उम्दा। आपने हमारे रूहों को ताजा कर दिया और इस ताजगी के साथ बहुत रौनक, आपकी वजह से भी बड़ी रौनक मिली है। आपको पता है आप बहुत प्यारी लग रही हैं, मूसा खान भी बहुत प्यारे लग रहे हैं। वरना हम लगातार मूसा खान को कितनी देर देखते हैं, कितनी देर बर्दाश्त करते हैं। जी डेफिनेटली, बिल्कुल। मैं तो देख लेता, मेरे बाबा जी लगातार नहीं देख सकता। इन्हीं खुशियों के साथ और इसी चिट चैट के साथ और मजे मजे की बातों के साथ लेते हैं एक शॉर्ट ब्रेक, लेते हैं, वापस आते, कहीं मत जाइएगा। टीवी टुडे की ई ट्रांसमिशन स्पेशल जारी है। वेलकम बैक। ई ट्रांसमिशन जारी है और मजे मजे की बातें हो रही है, सॉन्ग सुने जा रहे हैं, शायरी हो रही है। हमारे साथ इतने बड़े बड़े लेजेंड आज की महफिल में मौजूद है। क्यों निदा, मजा आ रहा है आपको? बहुत। आप बिलीव करो, मैं फर्स्ट ऐसा शो कर रही हूँ जिसमें मुझे एकदम चुप होके बैठना पड़ा, क्योंकि इतने बड़े बड़े लेजेंड हैं मेरे सामने। डेफिनेटली ऐसे बड़े बड़े लोगों के साथ बात करते हुए भी हमें भी थोड़ा वो सोचना पड़ता है कि हम क्या बात करें, कोई बेअदबी ना हो जाए, गलती ना हो जाए। हम बात कर रहे थे राशिद महमूद साहब के। मैं आपको शेर में अदाद साहब, खान साहब, आपको वाकया सुना रहा था थोड़ा सा कि माशाल्लाह इनसे मैंने जो सीखा है, अर्ली जो मैं बता रहा था कि आज से 10-11 साल पहले की बात है, एक शूट हमने प्लान किया, मैंने एक थीम कॉन्सेप्ट प्लान किया। हम लोग आपको पता है शूट वगैरह करते हैं। मैंने राशिद साहब को कॉल इनसे गुजारिश की कि एक शूट करना चाह रहे हैं तो आप जो है ना मेरे साथ वो शूट करें, एक थीम राजवाड़ों का। तो इतने प्रोफेशनल मैंने इनको पाया, इतना प्रोफेशनल। इन्होंने मुझे कहा ठीक है बेटा, आप जैसे कहोगे मैं आपके साथ हूँ, आप करो। मैं ब्रांड डिज़ाइनर और सारी चीज़ें वगैरह लाइन अप करके, प्रॉप्स वगैरह सब कुछ करके, अब हमारा शूट डिसाइड हो गया कि कल शूट है। सो गए, रात को आराम से सो गए। सुबह मैंने कहा 12-1 बजे उठेंगे जाके करें, तो 10 बजे ठक ठक करके बेल आ गई। मैंने देखा उनकी कॉल आई, फटाफट मैंने फ़ोन उठाया और मैं सोया हुआ था, हड़बड़ा के उठा। तो उन्होंने कहा बेटा मैं रेडी हूँ, बस निकलने लगा हूँ। तो उस हड़बड़ाहट में मुझे ये कहना ही इनसे मतलब नहीं, मैं कह सका कि नहीं 2 घंटे बाद आना, यानी मैंने कहा ठीक है आप आ जाए। मैं फटाफट उठा, चीज़ें तैयार की, लोकेशन पे पहुंच गया। माशाल्लाह आए और फर्स्ट टाइम उनको मैंने कहा कि लेंस लगाने आंखों में, तो इन्होंने कहा मैंने ज़िंदगी में नहीं लगाए, लेकिन लेंस लेके आए। फिर मूँछों का गेटअप था, मूँछें चाहिए थी, राजवाड़ा दिखाना था राजस्थानी, तो फिर मूँछें लेके आए और फिर पूरा दिन इन्होंने हमारे साथ मेहनत की। मैं थक गया, ये नहीं थक गया। वाह जी वाह, इनकी तो आप बताएं कुछ, आपको मजा आया उस शूट करके नहीं जब वो हुआ उसके बाद? देखो कोई एक्सक्लूसिव जेस्चर जब होता है ना आपके, मसलन सिंगर जो होता है उसको जहाँ कहीं ऑड एंगल से कुछ कन्विंसिंग चीज मिलती, वो उसको ज्यादा डिवोशन से उस पर वर्क करता। और तो उसमें मुझे तेरा कॉन्सेप्ट अच्छा लगा था। मेरा आज भी, मैं हमारी असल में चूंकि मेरा ग्रूमिंग, मेरा आगाज रेडियो पाकिस्तान से है, तो रेडियो पे सबसे पहली जो चीज सिखाई जाती है वो कि वक्त की पंक्चुअलिटी। पहली मजलिस सुबह 5:45 शुरू होनी है, आंधी आए तूफान आए उसने शुरू हो। तो ये मेरी जिंदगी में, चूंकि मैंने रेडियो बहुत काम किया, बरस किया। मेरे सामने रेडियो पाकिस्तान लाहौर में, पाकिस्तान में पहला टेलीविजन स्टेशन बना था। तो ये चीजें हम खुशकिस्मत हैं कि हमारी सराउंडिंग में, हमारे दौर में जो थे तो बहुत बहुत बड़े नाम थे जो अब उस तरह के कहाँ से आएंगे। तो हमें मुआफ़क़त मिल गई और फिर हमें एक शौक और एक तजस्सुस, और वो भी था, करिश्मा था कि एक नई चीज करने जा रहे हैं। तो बड़ों को सुना करते थे, देखा करते थे। आज इस कदर तेजी आ गई कि आज का बच्चा जो है उन्हें सारा कुछ आता तो कुछ भी नहीं आता। ऐसा ही है ना, बिल्कुल तेजी है, एक प्रोसेस है जिंदगी का। हमने वो किया, हमें हमारी सराउंडिंग के वो बड़े लोग थे। मैं आज भी, मुझे बात चीजें अगर मेरे पल्ले कहीं मैं कंफ्यूज होता हूँ तो मैं अपने दोस्तों से डिस्कस कर लेता हूँ, मेरे इल्म में इजाफा होता है। स्क्रीन पे मैं होता हूँ, जब मैं कोई कैरेक्टर पोर्ट्रे कर रहा होता हूँ तो लोग मुझे देख रहे हैं तो मुझे दाद मिल रही। मैंने उस की प्लानिंग पे किन किन लोगों से मशावरत की होगी ये किसी को नहीं पता होता। तो हर जो जेन्युइन क्रिएटर होता है ना, उसका एटीट्यूड
यही होता है, वो सिंगर हो, पेंटर हो, मुजस्समा साज हो, ये एक क्रिज्मा है, वो जिसके अंदर होता है, उसका जिस भी काम शोबे में हो, आर्टिस्ट फनूनी exclusive लतीफ़ा से होता है। ताल्लुक रखने वाला। आप कुछ लाइव भी अगर इनसे कुछ सुना जाए, क्या कहते हैं? हाँ, थोड़ा जरूर, सा। क्यों नहीं, मैं तो सुनना चाहूंगी। ठीक है जी, मैं कुछ अभी एक आप लाइन आपको सुना गुनगुना देता हूँ। दीजिएगा। उनके नजदीक गमे तरके वफा कुछ भी नहीं, क्या बात है, उनके नजदीक गमे तरके वफा कुछ भी नहीं, मुतमईन ऐसे हैं जैसे के हुआ कुछ भी नहीं। अरे हुआ क्या बात है, कुछ भी क्या बात है, क्या बात है, है, जबरदस्त। इश्क मुजस्सम, वाह। मैं तो इस वास्ते चुप हूं के तमाशा न बने, तुम समझते हो मुझे तुझसे गिला कुछ भी नहीं। वाह जी वाह, बहुत अच्छे, बहुत सुपर, माशा- आप कुछ माशाल्लाह आपने ज़िंदगी में इतने बड़े बड़े काम किए हैं, सारा कुछ, लेकिन आपका शायरी से भी आपका ताल्लुक है, अदब से इतना ताल्लुक है, आपने शायरी भी इतनी कही है, तो कुछ कलाम सुना दे, आज ईद का दिन है। पहले तो जिंदगी जो है ना, उसमें जो आपकी क्रिएटिव एलिमेंट जो आप पोर्ट्रे करते हैं, जी जी जी, वो सारा स्टोर आपके उस प्रोसेस का होता है जिससे गुजर के आए होते हो आप। उस मकाम तक आते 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 क्या फीलिंग रही जिंदगी में, क्या क्या बीता, वो ही फिर आप पोर्ट्रे करते हो। मुश्किल नहीं है, यूं तो खुदाई की मंजिलें, आहा, मुश्किल नहीं है यूं तो खुदाई की मंजिल। मुश्किल नहीं है यूं तो खुदाई की मंजिलें, नाता मोहब्बतों का मेरा आदमी से है। आहा, क्या बात, क्या बात। एक और शेर के राशिद तमाम उम्र रहे ख्वाब में मगन, राशिद तमाम उम्र रहे ख्वाब में मगन, जो जागते हैं तो ख्वाब की ताबीर दे। वाह वाह, क्या बात, बड़ी गहरी। महफिल तो ईद की अब आगे की तरफ बढ़ रही है, इख्तिताम की तरफ बढ़ रही है, और हमें उम्मीद है कि टीवी टुडे की ये जो ईद ट्रांसमिशन, थोड़े से हम लोग अपने लेजेंड्स के साथ बातें जो कर रहे थे, यही बातें हैं जिनसे हमने सीखना है। मिनहासल कौम, यंग जनरेशन को चाहिए कि हम अपने लेजेंड्स की कदर करें, अपने सीनियर्स की कदर करें। ये हमारा असासा है, यही वो हमारा असासा है जिनके ज़रिए से हमने सीखना है और आगे बढ़ना है इनसे। क्यों निदा? बिल्कुल। और ये ईद की ट्रांसमिशन माशाल्लाह बड़ी मज़ा आया इनके साथ, दिल तो नहीं कर रहा जाने को, लेकिन टाइम हो रहा है और कल फिर भी आपसे मिलना है। ईद का दिन है, महफिल सजी हुई है, ट्रांसमिशन जारी है, आप लोग टीवी टुडे के साथ रहिएगा। जाते जाते पैगाम लेते चलें, क्यों? बिल्कुल। कैसे, क्या कहती हैं आप? सर से पैगाम देना जरूर। खान साहब जी, मैसेज एक मैसेज दे दें। मेरा मैसेज यही है, एक तो जिस तरह आपने फरमाया कि प्यार करते रहें, कदर करते रहें, कदर बहुत है, अल्लाह का शुक्र है, और इसी कदर को लेके मैं एक मैसेज कहता हूँ। तो मैं कहता हूँ जितना आपने हमें प्यार दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और अगर प्यार ज्यादा ना बढ़ सके तो इसको कम ना कीजिए। सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह। राशिद महमूद साहब, मैं सिर्फ अपने लोगों से ये कहूँगा कि हमारी शनाख्त हमारा पाकिस्तान है, आए बेशक, अपने रूट्स, अपने कल्चर, अपनी रहतल, अपनी अक़दार, अपने लोगों से, अपने मुल्क से जुड़ कर रही है। आहा, हमारे दुख, हमारे सुख इस जमीन से रिलेटेड है। क्या हमें बात। जिंदगी में कोई भी अमल जब हम कुछ कर रहे होते तो जहन में ये रखना चाहिए कि मेरी जिंदगी का कोई ऐसा फेल नहीं होना चाहिए जिससे मेरे रिलीजन पे या मेरी पाकिस्तानियत पे मुल्क पर कहीं भी कोई एलिगेशन क्रिएट हो जाए। यही हमारी शनाख्त है, यही हमारा मान है और यही हमारी शान, और इसी पे आपको सबको
इसी पे अमल करना चाहिए। जबरदस्त जबरदस्त, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छा मैसेज था। और टीवी टुडे की ई ट्रांसमिशन जारी है, देखते रहिए, हमारे साथ रहिएगा, फिर हाजिर होंगे आपके पास। और हमारा भी यही मैसेज है, राशिद साहब ने जैसे कहा कि अपने जमीन से जुड़े रहें, अपनी कदरों से जुड़े रहें, अपनी जमीन से, अपने मुल्क से प्यार करें। बिल्कुल, अपने मुल्क से, अपनों से प्यार करें। और ये मुल्क बड़ी कुर्बानियों के बाद मिला, इसकी कदर करें। इंशाल्लाह कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिएगा। खुदा हाफिज। खुदा